पाक नाम में तमाम लोगों के लिए हम सलामती चाहते हैं। आज हम तमाम यहाँ पे जो मसीही कौम के एक्टिविस्ट हैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स फैसलाबाद में मौजूद हैं। मैं सोता साहब का भी मशकूर हूँ, लाला जी का भी हमेशा पेश रहते हैं और फ्रंट लाइन पे ये लोग अपनी कौम के लिए और ख़ुसूसी तौर पे पास्टर विकी के लिए उसके इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं और यहाँ पे मौजूद हैं, लोगों को मोबिलाइज़ कर रहे हैं और हर चैनल इस्तेमाल कर रहे हैं और ताकि पादरी विकी को जो है इंसाफ मुहैया हो। आज चूँकि 3 दिन के रिमांड के बाद उन्होंने यहाँ पे पेश होना था मजिस्ट्रेरियल कोर्ट में, लेकिन यहाँ पे उनको हमें बताए बगैर और पास्टर विकी को हमें और उनके उसके वकला को यानी हमें ये अपॉर्चुनिटी ही जो आइन और कानून की बुनियादी शर्त है कि किसी भी फ़र्द को सुने बगैर कोई फ़ैसला नहीं होता, ये आर्टिकल 10A उसकी ख़िलाफ़ वर्जी है कि हमें अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिली गई कि हम आर्गूमेंट करते। बाहर से ही पुलिस ने एक एप्लीकेशन दी कि वो पादरी विकी का जुडिशल रिमांड चाहते हैं और वहाँ से उनको पेश किए बगैर कोर्ट में ही बाहर से ही उसका रिमांड कर दिया गया, जिसको हमने अदालत में जाके एजिटेट किया। हमने कहा कि ये बिल्कुल इस प्रोसीजर को ना अडाप्ट करके हमने एक बाइस कोर्ट होने का, ये जानबदार कोर्ट होने का सबूत दिया है। अभी उन्होंने ये जो है 120 सेक्शन जो है PPC जिसमें क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी की बात की गई है कि वो की है हमने जो रियासत के ख़िलाफ़ हमने एक मुजरमाना जो साजिश वो तैयार की है, वो दफ़ा ऐड की है। और मैं समझता हूँ कि इसको इन्होंने, हालांकि ये तो बिल्कुल कतन भी इसका तलक ही नहीं बनता, ये तो कोई बगावत, कोई पॉलिटिकल, हमने कोई अगर हुकूमत का तख्ता उल्टने की कोशिश कोई करे, कोई हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत पे उतर आए, कोई सिविल नाफरमानी की तहरीक चला दे, कोई मसल्ला बगावत की करे तो वहाँ पे ऐड होती है। तो ये कौन सी मुझे ना समझ आने वाली है बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ हमारा ये मुतालबा है कि बिल्कुल हम कोर्ट के फोरम पे भी इसको चैलेंज करेंगे कि ये ऐड होती नहीं है इस केस में, इसकी कोई ना रूट है ना कोई ग्राउंड बनती है। लेकिन हम फिर भी आपके फोरम से ये तमाम दोस्त मिल के हम जो पाकिस्तान की पुलिस है, ख़ुसूसी तौर पे पंजाब पुलिस, IG साहब और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, उनसे मुतालबा करते हैं कि इसको डिलीट किया जाए। तो लेकिन बहरहाल उसकी जो बेल्स हैं, जो आफ्टर अरेस्ट बेल है अभी वो दायर कर दी गई है और उसको हफ्ते को जो है उस पर हेयरिंग होगी। तो आई होप सो कि तमाम कौम जो है उसके लिए जो पहले ही दुआएं कर रही हैं वो ज़रूर दुआओं में उन्हें याद रखेंगे और जो लोग भी सॉलिडारिटी कर सकते हैं किसी भी तरीके से वो ज़रूर सामने आएँ, उसके लिए बाहर निकलें, ना सिर्फ दुआओं में बल्कि जिस तरीके से भी किसी को खुदावन ने कैपेसिटी दी है वो उसके लिए निकले और आवाज़ उठाए। और लाला जी से मैं गुजारिश करूँगा कि वो भी इस हवाले से अपना बयान जारी करें। मेरी तो सबसे बड़ी इल्तिजा है, मिन्नत है रियासत और रियासती इदारों से कि ये ना करें कि हमें सोसाइटी का एक अलहदा पोर्शन बना के हमें डील करें। ये ऐसे नहीं चलेगा। ऐसे एक तो जो हमारा झंडा है उसमें हमारा वजूद ता क़यामत कायम रहना है। इससे हट के बात यह है कि देखें, हमने अगर इंसाफ के लिए जाना है तो अपनी अदलिया के पास जाना है। हमने अगर इंसाफ के लिए जाना है तो हमने उन अदारों के पास जाना है जिनकी तनख्वाहों में हमारा टैक्स शामिल है। जितना टैक्स मैं देता हूँ वहाँ वही टैक्स जो है वो एक मुसलमान शहरी भी देता है। अब जनावाला और फैसलाबाद में ये हो रहा है कि जिन जिन अदारों से मामला कंट्रोल नहीं हुए उन अदारों की ख्वाहिश है कि हम वज़ीर-ए-आज़म और अपने वज़ीर-ए-आला के पास ऐसी रिपोर्ट्स भेजें कि हम बहुत मुतरक हैं, ये लोग हैं, इन्होंने ये मतलब कि ये हमारे लिए मुसीबत का बायस बने। अब देखिए बात सुनिए, मैं कहता हूँ कि जैसे आपने जजेस के साथ किया है कि वहाँ पे जिन जजेस को आग लगी, ठीक है ना, उन पे रंग कर दिया गया है, उनकी स्मेल भी अभी मौजूद है और रंग के पीछे कालख भी अभी मौजूद है। हालात इतने बेहतर नहीं हैं जितने हम सोच रहे हैं। पास्टर विकी का केस एक साइड पे भी रखते हैं तो मैं कहूँगा कि जनावाला समेत फैसलाबाद के मामलात भी है जो हम जेलों में सोच के बैठे हैं। पादरी विकी के साथ बहुत ज़्यादती हुई है। मैं चीफ जस्टिस फाइज साहब से हमने पहले भी इल्तमास किए, आप भी करते हैं कि मेहरबानी करें, चूँकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो होता है
وہ لوور پوسٹ کو بھی ہیڈ کر رہا ہوتا ہے، اور جب تک لوور پوسٹ میں انصاف کی صورتحال یہ رہے گی کہ پاسٹر وکی کو یہ حق نہیں دیا جا رہا کہ ان کو جوڈیشل بھیجنے سے پہلے جو ہے وہ اپنے وکیل کا انتظام کرتے، ادھر اپنا اکمل بٹی صاحب ادھر کھڑے رہے ہیں اس انتظار میں، ہمارے وکلا ادھر کھڑے رہے ہیں کہ پاسٹر وکی کو ادھر لایا جائے گا اور ادھر ہماری بحث کے بعد اس کو جوڈیشل کیا جائے گا۔ ان کے ذہن میں یہ تھا، انہوں نے بحث تیار کی تھی، وہ یہ تھی کہ ہم جو ہے پاسٹر وکی اور باقی جو لوگ ہیں ان کی آج ہی بیل کروائیں گے۔ یہ ہمارا دیش ہے، ہمارا ملک ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ مت سوچیں کہ جی ایک کرسچن امریکن ایمبیسی میں جائے گا تو اس کو ویزے لگ جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ کسی نے نہیں جانا، یہ بات آپ ذہن سے نکال دیں، ٹھیک ہے نا، کہ کوئی غیر ملکی فنڈ ادھر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، یا ہم لوگ جو ہیں وہ مصیبت کھڑی کر رہے ہیں۔ مہربانی کریں، ریاست ہماری ہے، جھنڈے کو رکھنے میں نہ صرف میں بلکہ ہرے رنگ والے بھی جو ہیں وہ بھی ایک رول ادا کریں۔ مسیح یسوع کے قادر اور جلالی نام میں تمام سننے والوں کو سلام ہو۔ آج فیصل آباد میں جو پاسٹر وکی کے مقدمہ کی سماعت ہونی تھی، جس میں بٹی صاحب سارے وکلا کے رانا رائے صاحب کے اور ہم انتظار میں تھے کہ ہمیں موقع ملے گا کہ ہم اپنے وکلا کو سنیں گے کہ وہ کس طرح سے آرگومنٹ کرتے ہیں، اور وکلا نے تیاری کی ہوئی تھی کہ ہم آج ہی پاسٹر وکی اور کمسن وہ والد جو بچہ ہے جانسن اسے بے گناہ کروائیں گے، غلفام کو بے گناہ کروائیں گے، اور آج ہی وہ ریلیز کریں گے۔ لیکن افسوس کہ وہ پولیس جو ہے وہ عدالت میں چوری چوری آئی ہے، عدالت کی کو یہ اختیار تھا کہ وہ انہیں روکتی اور ہمیں طلب کرتی، ملزم کا وکیل جو ہے وہ آ کے ہم بات چیت کرتے، اور وہاں پر بہت بڑا انیایا ہوا ہے کہ ہمیں موقع ہی نہیں دیا گیا۔ میں پوری دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس طرح کے حالات پاسٹر وکی اور جڑا مالا چرچ جلائے جانے کے بعد ہوئے ہیں بہت خطرناک ہے۔ ہمیں مکمل طور پر دوبارہ سے لگایا جا رہا ہے، وہاں پر بھی اور چیزوں کو اہمیت دی جا رہی ہے، زور دیا جا رہا ہے کہ جڑا والا کے چرچوں کو جلانے والے، گھروں کو جلانے والے لوگوں کو چھڑایا جائے، لیکن کہ ان کو سزا دینے کے لیے، کٹہرے میں لانے کے لیے کوئی حکمت عملی نہیں ہے ریاست میں۔ اب ہم وکی کو دیکھتے ہیں، وکی کے لیے بھی جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ریاست ہماری ماں ہے، ریاست ہمارے لیے اپنے خیالات، اپنی منصوبہ بندی کو دوسرے شہریوں کی طرح درست کرے، جیسے ان کے لیے وہ محبت کا رکھتی ہے، ارادہ رکھتی ہے، ہمارے لیے بھی، کیونکہ ہم پاکستان کو بنانے والے ہیں، پاکستان کو سنوارنے والے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس طرح سے ظلم ہونا پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ وکی مضروب ہونے کی حالت میں ہسپتال گیا، ہسپتال بجائے کہ اسے کوئی ٹریٹمنٹ ہوتی، پولیس نے اس پر پریشر ڈالا کہ وہ اپنا بیان بدلے، اور اگر اسے موقع دیا جاتا تو سچائی اب تک سامنے آ جاتی اور سب لوگ جو ہے وہ سرخرو ہوتے، پاکستان بھی سرخرو ہوتا۔ اب پوری دنیا کے سامنے یہ جو چند شرارتی لوگ ہیں پوری دنیا کے سامنے ملک کا جو چہرہ ہے اسے داغدار کرنا چاہتے ہیں۔ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان ہمارا ملک ہے، لیکن وکی کی رہائی اور اس کے انصاف کے لیے، مسیحوں کو انصاف دینے کے لیے، دوسری دیگر اقلیتوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے دہائی دیتے رہیں گے۔ ہم سب ایک ہیں۔ اگر آخر میں بتا دوں کہ کوئی ڈویژن نہیں ہے پاکستان میں، سب اقلیتوں کے لیے، حقوق کے لیے کام کرنے والی جماعتیں، وہ پاکستان منارٹی الائنس ہو، پاکستان مسیح ملت پارٹی ہو یا دیگر جماعتیں سوشل ہیں، پولیٹیکل ہیں، ہم سب ایک پلیٹ فارم میں ہیں، ڈٹ کر مقابلہ کریں گے، اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے۔